मेरे प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ज़िना के बारे में। ज़िना किसे कहते हैं, इस्लाम में ज़िना करने की सज़ा क्या है, कुरान और हदीस में ज़िना करने की क्या सज़ा लिखी है, और साथ ही हम आपको 3 ऐसी औरतों के बारे में बताएंगे जो ज़िना करके भी बेकसूर होती है। मतलब ये कि जिन पर ज़िना की कोई भी सज़ा आयत नहीं होती है। तो इसलिए ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ख़ास होने वाली है। वीडियो को पूरा आखिर तक देखते रहिए। वीडियो को एक लाइक करके आगे शेयर ज़रूर करें और अल्तमज इस्लामिक इल्म यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को दबा दीजिए। दोस्तों, अगर कोई मर्द एक ऐसी औरत के साथ सोहबत करे यानी हमबिस्तरी करे जो उसकी बीवी नहीं है, तो ये ज़िना कहलाता है। ज़रूरी नहीं है कि साथ सोने को ही ज़िना कहा जाए, बल्कि हाथ से छूना भी ज़िना का एक हिस्सा है। इस्लाम में ज़िना को एक बहुत ही बड़ा गुनाह माना गया है। इस्लाम में ज़िना करने वालों की सज़ा इस दुनिया में ही रखी है और मरने के बाद अल्लाह ताला भी इसकी सख्त सज़ा देगा। दोस्तों, हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मोमिन होते हुए कोई ज़िना कर ही नहीं सकता। अल्लाह पाक कुरान में फरमाता है कि देखो, ज़िना के करीब भी मत जाओ, क्योंकि ये बेहयाई और बुरा रास्ता है। अगर ज़िना करने वाले शादीशुदा हो तो खुले मैदान में पत्थर मार मार कर उन्हें मार डाला जाए, और अगर वो कुंवारे हो तो उन्हें 100 कोड़े मारे जाए। लेकिन दोस्तों, आजकल तो देखने में आता है कि इस गुनाह में बहुत से लोग शामिल हैं, ख़ास करके ऐसी जगहों पर जहां पर औरतें और मर्द एक साथ में घूमते हैं। ऐसी जगह पर किसका हाथ किसको लग रहा है और कहां पर लग रहा है ये मालूम नहीं होता, चाहे लड़का हो या लड़की। और फिर इस गुनाह को करने के बाद अपने दोस्तों को भी इस बात को बड़ी शान से बताते हैं, और यही नहीं बल्कि वो उनको ऐसा करने की राय भी देते हैं। याद रखें, अगर कोई कुंवारा लड़का या लड़की ऐसा गुनाह करते हैं तो उसका गुनाह उसके माँ बाप को भी मिलता है, क्योंकि उन्होंने उसकी शादी वक्त पर नहीं की, जिसकी वजह से वो गलत काम में मुब्तला हो गई है। शादी की उम्र होने के बाद भी अगर कोई माँ बाप अपने बच्चों की शादी ना करे तो याद रखें, ऐसे माँ बाप से अल्लाह ताला नाराज़ होता है, जिसकी वजह से फिर उनके घर से बरकत ख़त्म हो जाती है, और कल क़यामत के दिन भी ऐसे माँ बाप को इसका हिसाब देना पड़ेगा। दोस्तों, ज़िना एक ऐसा गुनाह है जिससे एड्स जैसी ख़तरनाक बीमारियां भी फैलती है। ज़िना से इंसान का दिल मुर्दा हो जाता है, और अक्सर देखने में आता है कि जब इंसान का दिल मुर्दा हो जाता है तो फिर उसके दिल से इस्लाम की रोशनी ख़त्म हो जाती है, जिससे वो ईमान की रोशनी से खाली हो जाता है। याद रखें, जो इंसान ज़िना जैसा गलत काम करता है तो उसकी कीमत उसकी माँ, बहन, बेटी या बीवी को इस दुनिया में ही अदा करनी होती है। हज़रत इमाम शफ़ई रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं कि ज़िना एक कर्ज़ है। अगर कोई ज़िना करेगा तो उसका बदला उसके घर से यानी उसकी माँ, बहन, बेटी या बीवी से वसूल किया जाएगा। और सिर्फ इतना ही नहीं, इस कबीरा गुनाह की अल्लाह ताला ने और भी बहुत सी सजाएं रखी हैं। लिहाजा आप अपने आप को इस ज़िना जैसे गंदे काम से हमेशा दूर रखें, और आप अपने घर वालों को भी इस कबीरा गुनाह से बचाएं, क्योंकि जब कोई इंसान ज़िना करता है तो वो ईमान से पूरी तरह से खाली हो जाता है। एक मरतबा अल्लाह तबारक व ताला के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से बड़े गुनाहों के बारे में पूछा गया, तो आपने फरमाया कि हमशाय की बीवी से ज़िना करना बड़े गुनाहों में से एक गुनाह है। कुरान पाक में ज़िना की सज़ा और उसका बुरा होने के बारे में बताया गया है। अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया है कि ज़िना के करीब भी मत जाओ, क्योंकि ये बेहयाई और बुरा रास्ता है। अगर शादीशुदा ज़िना करता है तो उसे शर्मसार कर दिया जाए, और अगर कुंवारा ज़िना करता है तो उन्हें 100 कोड़े मारे जाए। याद रखें, ज़िना करने वाला मुसलमान अगर आकिल और बालिग हो और जिसने ये गलत काम अपने इख्तियार से किया हो, यानी कि पूरे होशो हवास में किया हो, और इस गलत काम के लिए उस पर कोई ज़बरदस्ती ना की गई हो, तो ऐसा इंसान चाहे मर्द हो या औरत सख्त सख्त गुनाहगार होगा। इसका मतलब ये है कि इस्लाम में कुछ ऐसे लोग भी हैं जिनको ज़िना माफ़ है, जिनके ज़िना करने पर अल्लाह का कलम नहीं चलता है, यानी कि उनको ज़िना करने का कोई भी गुनाह नहीं होता है। अब हम आपको 3 ऐसी औरतों के बारे में बताते हैं जो ज़िना करके भी बेकसूर होते हैं। मतलब ये कि उन लोगों पर ज़िना की कोई भी सज़ा आयत नहीं होती है, क्योंकि इन लोगों की कोई भी अमल अल्लाह के बारगाह में नहीं लिखा जाता है। यानी कि ये लोग ऐसे हैं जिन्होंने अगर ज़िना किया भी है तो दीन इस्लाम की ओर से इन पर कोई भी हद लागू नहीं होती है। एक मरतबा हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की दौर में
ایک ایسی عورت کو پکڑ کر آپ کی بارگاہ میں پیش کیا گیا جس کے ساتھ میں زنا کیا گیا تھا۔ اس کا ظلم ثابت ہونے پر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس عورت کو سنسار کرنے کا حکم دے دیا۔ اب کچھ لوگ اس عورت کو پکڑ کر اسے سنسار کرنے کے لیے لے جا رہے تھے، اور ادھر مدینہ شہر کی اسی گلی سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گزر ہوا، جس گلی سے اس عورت کو پکڑ کر لے جایا جا رہا تھا۔ آپ نے دیکھا کہ کچھ لوگ ایک عورت کو پکڑے ہوئے ہیں اور لوگ اسے گھسیٹتے ہوئے کہیں لے جا رہے ہیں۔ اس عورت کا یہ حال تھا کہ وہ تڑپتی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ یہ دیکھ کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے پوچھا کہ آپ لوگ اس عورت کو کیوں پکڑے ہوئے ہو اور اسے آپ کہاں لے جا رہے ہو؟ تو یہ سن کر ان لوگوں نے کہا، یا علی، اس عورت نے زنا کیا ہے اور اسے سنسار کرنے کی سزا ملی ہے، اس لیے ہم اسے سنسار کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں، یعنی کہ ہم اسے سزا دینے کے لیے لے جا رہے ہیں۔ اتنا سنتے ہی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ زلال میں آ گئے۔ آپ نے ان لوگوں کو فٹکار لگائی اور پھر کہنے لگے، اے لوگو، چھوڑ دو اس عورت کو، یہ بے قصور ہے۔ یہ سن کر سارے لوگ حیران ہو گئے اور ان لوگوں نے اس عورت کو وہیں پر چھوڑ دیا۔ اس کے بعد وہ لوگ سیدھے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچے اور کہنے لگے، یا امیر المومنین، ہم نے آپ کے حکم کے مطابق اس عورت کو پکڑ کر اسے سزا دینے کے لیے لے جا رہے تھے، لیکن راستے میں ہم کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مل گئے، جنہوں نے ہمیں فٹکار لگاتے ہوئے کہا کہ یہ عورت بے قصور ہے، چھوڑ دو اس کو۔ اس طرح سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس عورت کو ہم سے چھڑوا دیا۔ تو یہ سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے، اے لوگو، اگر حضرت علی نے ایسا کہا ہے تو اس میں کوئی نہ کوئی ایسی بات ضرور ہے جس سے ہم سب بے خبر ہیں، جس کے بارے میں ہمیں معلوم نہیں۔ جاؤ اور جا کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہاں بلا کر لاؤ، ہم بھی جاننا چاہتے ہیں کہ وہ کون سی بات ہے جس سے ہم بے خبر ہیں، جس کے ہمیں علم نہیں ہے۔ دوستو، اس کے بعد وہ لوگ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے اور آپ کو بلا کر لائے۔ آپ کو دیکھ کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، یا علی، آپ نے اس زناکار عورت کو کیوں چھڑوا دیا؟ ایسی کیا بات ہے جس سے ہم سب بے خبر ہیں؟ تو اس پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسکراتے ہوئے فرمانے لگے، اے عمر، کیا آپ نے اللہ کے پیارے نبی کی وہ حدیث نہیں سنی ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ 3 طرح کے لوگ ایسے ہیں جن پہ قلم نہیں چلتی، جن کے گناہ نہیں لکھے جاتے ہیں، یعنی کہ 3 طرح کے لوگ ایسے ہیں جو زنا کر کے بھی بے قصور ہوتے ہیں، ان لوگوں پر کوئی سزا کی آیت نہیں ہوتی ہے۔ یہ سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے، یا علی، وہ 3 طرح کے لوگ کون سے ہیں؟ تو یہ سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے عمر، یاد رکھو، وہ 3 طرح کے لوگ یہ ہے۔ نمبر 1، جو نیند کی حالت میں ہوں۔ دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے عمر، پہلا شخص وہ ہے جو نیند کی حالت میں ہوں، یعنی کہ جو سویا ہوا ہو، جب تک کہ وہ نیند سے نہ اٹھ جائے، جب تک وہ نیند سے بیدار نہ ہو جائے، تب تک اس پر کوئی بھی گناہ نہیں لکھا جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی شخص نیند کی حالت میں گناہ کر دے یا نیند کی حالت میں کوئی اس کے ساتھ گناہ کر دے، تو سونے والے شخص کا وہ گناہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں نہیں لکھا جاتا ہے۔ نمبر 2، جو بالغ نہ ہو، یعنی نابالغ ہو۔ دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے عمر، دوسرا شخص وہ ہے جو نابالغ ہو، یعنی کہ جب تک کوئی شخص بالغ نہ ہو جائے تب تک اس کے نام اعمال میں کوئی بھی گناہ نہیں لکھے جاتے ہیں۔ اور نمبر 3، جو پاگل ہو، دیوانہ ہو یا مجنون ہو۔ دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے عمر، تیسرا شخص وہ ہے جو پاگل ہو، دیوانہ ہو، مجنون ہو۔ ایسے شخص کا کوئی بھی گناہ نہیں لکھا جاتا ہے، یعنی کہ اگر ایسا شخص کوئی گناہ کرتا ہے تو اس کے نام اعمال میں کوئی گناہ نہیں لکھے جاتے ہیں، یا اس کے پاگل پن کا فائدہ اٹھا کر کوئی ان کے ساتھ کچھ غلط کر دے یا کوئی گناہ کر دے تو ان کا یہ گناہ بھی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں معاف ہوتا ہے۔ اے عمر، یاد رکھو، یہ لوگ جس عورت کو پکڑ کر سزا دینے کے لیے لے جا رہے تھے وہ بھی ایک پاگل عورت تھی، اور جس نے اس کے ساتھ زنا کیا ہے اس نے اس کے پاگل پن کا فائدہ اٹھایا ہے، اس لیے قصوروار یہ نہیں ہے بلکہ وہ شخص ہے جس نے اس کے ساتھ یہ گناہ کیا ہے۔ تو دوستو، اس کے بعد اس عورت کو رہا کر دیا گیا اور اس شخص کو پکڑ کر سزا دی گئی جس نے اس عورت کے پاگل پن کا فائدہ اٹھا کر اس کے ساتھ زنا کیا تھا۔ دوستو، ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر کے آگے شیئر ضرور کر دیجیے، اور التمج اسلامک علم یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے آئیکن کو بھی ضرور دبا دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔